आपको हम खबर देंगे। अफगान हुकूमत ने अपने ही शहरियों के लिए जमीन तंग कर दी है। अफगान हुकूमत ने शहरियों पर सामान तक साथ लाने पर भी पाबंदी आयद कर दी है। अफगान शहरियों को दाखिले की इजाजत ना देना आलमी कवानीन के खिलाफ वर्जी है। मजीद तफसीलात जानेंगे नुमाइंदा खुसूसी सलमान आवान से। जी सलमान, बताइएगा इसकी क्या डिटेल्स है आपके पास? जी बिल्कुल, ये अजीब सी सूरत हाल है कि एक तरफ तो पाकिस्तान गैर कानूनी तौर पर मुकीम अफगान बाशिंदों की बाइज्जत वापसी के लिए एक बड़ा हमने एक इलेबोरेट सिस्टम जो है वो वजह किया, और पाकिस्तान के बाशिंदे जो कि पाकिस्तान में गो के गैर कानूनी है, दुनिया के किसी भी कानून के तहत उन्हें किसी दूसरे मुल्क के अंदर गैर कानूनी तौर पर विदाउट डॉक्यूमेंटेशन रहने की इजाजत नहीं है, लेकिन हुकूमत पाकिस्तान उनको इंतहाई बाइज्जत तरीके से जो है वापस भेजने का बंदोबस्त किया गया है हुकूमत पाकिस्तान की जानिब से। और इस वक्त अगर हम फैक्ट्स की बात करें तो पाकिस्तान में तकरीबन 37 लाख अफगान शहरी मुकीम है, जिसमें से 17 लाख से ज्यादा गैर कानूनी तौर पर रिहाइश पजीर है, और उनमें 7 लाख सिर्फ वो हैं जो कि अफगानिस्तान में तालिबान के दोबारा इक़्तिदार में आने के बाद से वापस आए हैं। और ये तमाम शहरी जो हैं गैर कानूनी, खासतौर पर अफगान शहरियों की हम बात करेंगे, वो पाकिस्तान में बदअमनी, जराइम, दहशतगर्दी, स्मगलिंग और दीगर शरपसंदी पर मबनी कार्रवाइयों में मुलव्विस है। और यही वजह है कि हुकूमत पाकिस्तान ने इन सबको वापस जाने का हुक्म दिया था, और इनके हवाले से जो बैनुल-अक़वामी मुरव्वजा कवानीन है उनकी पासदारी, उनकी पैरवी करते हुए इनको वापस भेजा जा रहा है। लेकिन दूसरी तरफ जो अफगान शहरी वापस जा रहे हैं उनके हवाले से रिपोर्ट्स जो सामने आ रही है वो यही है कि तालिबान रजीम जो है वो उनको खुले दिल से एक्सेप्ट नहीं कर रहा। वो तमाम शहरी जो कि अपना मुल्क छोड़कर गए थे उनको वापस जाने के ऊपर तालिबान हुकूमत की जानिब से सख्ती का सामना है, पाबंदियों का सामना है, मुश्किलात का सामना है, और वो अपने ही मुल्क के अंदर एक तरह से जाके एलियंस बन चुके हैं, जहाँ पर वो रोजगार कमाने से उनको सहूलियात नहीं दी जा रही, उनको रिहायशी सहूलियात जो है वो नहीं जा रही। और उल्टा बहुत सारे शहरी ऐसे भी हैं, बहुत सारे केसेस ऐसे भी आए हैं जिनको अफगान हुक्काम ने पाकिस्तान से वापस जाने की भी इजाजत नहीं दी। हालांकि किसी भी हुकूमत और जो उसके शहरी हैं यानी रियासत और जो मुल्क में बसने वाले शहरी हैं उनके दरमियान ये एक कन्वेंशन होता है, उनके दरमियान ये एक रिवायत है कि कोई भी हुकूमत जो है अपने किसी शहरी को वापस आने की इजाजत से नहीं रोक सकती, लेकिन दूसरी तरफ शहरी को इजाजत से नहीं रोक सकती। सलमान, आप हमारे साथ ही मौजूद रहिएगा। दूसरी जानिब हमें ज्वाइन किया है सैयद मोहम्मद अली साहब ने, सीनियर तजज़ियाकार हैं, माहिर कौमी सलामती उमूर। सर, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। क्या कहेंगे, अपने ही मुल्क में अपने ही शहरियों के लिए जमीन तंग कर दी गई है, सामान तक साथ ले जाने पर पाबंदी आयद कर दी गई? बिल्कुल, ये मैं समझता हूँ कि इंतहाई गैर संजीदा और गैर जिम्मेदाराना तर्ज अमल है किसी भी हुकूमत और रियासत की जानिब से कि अपने ही शहरियों को मुल्क वापस आने से रोका जाए या उनके लिए मुश्किलात पैदा की जाएं। मैं समझता हूँ इससे ये जो एक बयानियाँ बनाने की कोशिश की जा रही थी कि पाकिस्तान जो है मुश्किलात पैदा कर रहा है अफगानियों की, उसकी भी हकीकत सामने आती है कि दरअसल हम चाहते हैं कि अब अफगानी जबकि उनके मुल्क में सूरत हाल बेहतर हो चुकी है तो वो वापस जाएं और अपने मुल्क को तरक्की दें और उसकी खुशहाली और तरक्की के सफ़र में अपना किरदार अदा करें, और उसके लिए उनके पास बहुत से वहाँ पे आई एम श्योर मौके भी मौजूद हैं। तो इस हवाले से मैं अपील करूँगा अफगान हुकूमत और इंतज़ामिया से कि वो एक ज़िम्मेदाराना तर्ज अमल का मुजाहरा करें, अपने जो शहरी उनके वापस आ रहे हैं उनको न सिर्फ वेलकम करें बल्कि उनको फैसिलिटेट और गाइड करें कि वो जो हुनर, जो तजुर्बा उन्होंने पाकिस्तान में रह के मुख्तलिफ शोबा ज़िंदगी में हासिल किया है, उसका बेहतर अंदाज में वो अफगानिस्तान की तरक्की और खुशहाली के अमल में इस्तेमाल भी कर सकें, ताकि अफगानिस्तान तरक्की भी करे और साथ ही साथ इन लोगों को मौके भी मैसर आए। इस मौके पर एक छोटी सी बात मैं और भी बताना चाहूँगा कि देखें, आपको याद होगा कि हाल ही में पाकिस्तान ने कई हज़ार वज़ाइफ का ऐलान भी किया उन अफगान तलबा के लिए जो कि लीगली स्टूडेंट वीज़ा पे पाकिस्तान आके तालीम हासिल करना चाहते हैं। उनके तमाम अखराजात पाकिस्तान बर्दाश्त करना चाहेगा, और क्योंकि हम चाहते हैं कि ये अफगानी तलबा जो कि लीगली पाकिस्तान में स्टूडेंट वीज़ा पे आएँ वो MSc, MPhil, PhD करके आला तालीम हासिल करके वापस मुल्क जाकर उसमें तरक्की और खुशहाली में अपना रोल अदा कर सके। तो इससे ये बात साबित होती है कि पाकिस्तान चाहता है कि अफगानिस्तान एक मुस्तहकम खुशहाल मुल्क के तौर पर इमर्ज करे और अपने मसाइल पर काबू पाए और एक जिम्मेदाराना तर्ज अमल का मुजाहरा करे अपने शहरियों की वापसी के अमल में अपना किरदार अदा करे। जिम्मेदार और बेलौस मेजबान का किरदार भी अदा किया है। इसके बरक्स अगर देखा जाए तो जब से इनखला शुरू हुआ है अफगान शहरियों का, तभी से हमने देखा कि दहशतगर्दी की भी एक नई लहर उठी हुई है। बदअमनी, जराइम और दहशतगर्द की कार्रवाइयों में भी बतदरीज इजाफा हुआ है।
جی بالکل ایسے ہی ہے. دیکھیں ایک تو پہلو میں نے بتایا کہ خیر سگالی کی تو شاید ہی ریسنٹ تاریخ میں کوئی مثال ملتی ہو. پاکستان نے اتنے لاکھوں افغانیوں کو اپنے یہاں پناہ بھی دی, ان کو روزگار اور سلامتی پرووائڈ کی. لیکن اب میں سمجھتا ہوں کہ وقت آ گیا ہے کہ ان افغانیوں کو یہ موقع ملنا چاہیے کہ وہ واپس جا کر اپنے ملک کی ترقی میں اپنا رول ادا کر سکیں, اور توقع یہ کی جانی چاہیے کہ جو افغان حکومت ہے وہ اس میں ایک ذمہ داری کا مظاہرہ کرے گی, ان کو ہیلپ کرے گی, ان کو ویلکم کرے گی, ان کے سامان اور دیگر معاملات میں ان کو فیسیلیٹیٹ کرے گی اور گائیڈ کرے گی کہ کن شعبوں میں انہوں نے جو تجربہ اور ہنر حاصل کیا ہے پاکستان میں قیام کے دوران, اس کا بہتر انداز میں افغانستان کے اندر کیسے استعمال ہو سکتا ہے تاکہ ان کی معیشت اور ترقی میں وہ اپنا رول ادا کر سکیں, بجائے کہ وہ ان کے لیے مسائل پیدا کریں. لیکن سر آپ کیا کہیں گے جس طرح افغان شہریوں کو داخلے کی اجازت نہ دینا عالمی قوانین کے خلاف ورزی, اور ایسے میں افغان شہری اپنے ہی ملک میں روزگار کمانے سے قاصر ہیں, تو ایسے میں وہ کیسے اپنا رول ادا کر سکتے ہیں؟ جی بالکل, میں سمجھتا ہوں کہ یہ خود افغانستان کے قومی مفادات کے خلاف ہے کہ اگر افغانی جو کہ واپس ملک آ رہے ہیں ان کو ویلکم نہ کیا جائے یا ان کے لیے مسائل پیدا کیے جائیں, ان کا جو مال و اسباب ہے وہ انٹر نہ ہونے دیا جائے. تو اس کے نتیجے میں تو افغانستان نہ صرف ان کے ہنر, ان کے وسائل اور ان کے تجربے سے فائدہ نہیں اٹھا سکے گا بلکہ اپنے مسائل میں مزید اضافہ کرے گا. تو میں سمجھتا ہوں یہ چیز نہ تو دونوں ممالک کے خیر سگالی کے تعلقات کے لیے بہتر ہے اور نہ ہی وہ خود ان کے اپنے شہریوں اور اپنی قومی سلامتی کے لیے بہتر ہے, کیونکہ جب تک یہ خوشحالی اور ترقی کا سفر وہ ان افغان شہریوں کی مدد سے افغانستان کی حکومت طے نہیں کرتی, اس وقت تک وہ دہشت گردی کا خاتمہ کرنے میں بھی ناکام رہے گی, اور ساتھ ہی ساتھ عالمی برادری سے یہ توقع کرنا کہ وہ وہاں انویسٹ کرے اور وہاں پہ ان کے ساتھ تعاون کرے, وہ توقعات بھی افغان حکومت کی پوری نہیں ہو سکے. لیکن سر افغان حکومت تو ماننے کے لیے ہی تیار نہیں ہے نا کہ وہ دہشت گردی کی جو لہر ہے وہ ان کی وجہ سے آئی ہے پاکستان میں. جی بالکل, یہ افسوسناک بات ہے. میں سمجھتا ہوں یہ غیر سنجیدہ اور غیر ذمہ دارانہ طرز عمل ہے افغان حکومت کا, کیونکہ ہم نے بہت زیادہ دریا دلی کا اور خیر سگالی کا مظاہرہ کیا اور بدقسمتی سے بہت سے افغانیوں نے اس خیر سگالی کا ناجائز فائدہ اٹھایا اور ہماری بلیک اکانومی اور اسمگلنگ اور دیگر جرائم میں بھی ملوث ہوئے. تو اب ہم چونکہ وہ افغان حکومت, عالمی برادری, انٹرنیشنل کمٹمنٹس, انٹرنیشنل قوانین اور پاکستان کی جو توقعات تھی اس پہ پورا نہیں اتری, تو ہماری قومی سلامتی کی یہ ایک کمپلشن ہے کہ ہم جو ہے اپنی قومی سلامتی اور داخلی سلامتی کے جو امپیریٹیوز ہیں اس کو سامنے رکھتے ہوئے, اس کو مد نظر رکھتے ہوئے وہ تمام اقدامات کریں جو کہ عالمی قوانین اور پاکستان کے ڈومیسٹک قوانین جس کا تقاضا کرتے ہیں کہ ہم اپنے گلیوں, بازاروں, شہریوں کی جان, مال, عزت کو تمام تر خطرات سے محفوظ کریں. اور یہ بھی پاکستان کی حکومت اور ریاستی اداروں کی ایک بہت اہم ذمہ داری ہے جس کا ناجائز فائدہ اٹھانے کی اجازت ہم کسی غیر ملکی, خاص طور پہ جو اللیگلی پاکستان میں مقیم ہیں, ان کو نہیں دے سکتے ہیں. بالکل نہیں دے سکتے. سید محمد علی صاحب, سینئر تجزیہ کار, ماہر قومی سلامتی امور, سر بہت شکریہ آپ کے وقت کا. دوسری جانب ہمارے ساتھ موجود تھے نمائندہ خصوصی سلمان اوان, آپ کا بھی بہت شکریہ, آپ نے ہمیں تفصیلات فراہم کی. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.